अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम न्यूज़ वन स्पेशल के साथ मैं हूं आपका मेज़बान फ़याज़ मलिक। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम में मेरे मेहमान हैं चीफ़ टाउन प्लानर टू LDA अज़हर अली, और इनके साथ मेरे दूसरे मेहमान हैं मोहम्मद वसीम वड़ाइच, जो कि सीनियर सहाफ़ी और तज़कियाकार हैं, LDA के मामलात पर गहरी निगाह रखते हैं। प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं और पहला सवाल जो हम अपने हर मेहमान से पूछते हैं, यही सवाल हम पूछेंगे अज़हर अली से भी। सर, क्या कर रही है LDA शहर को खूबसूरत बनाने के लिए? बहुत शुक्रिया जी। LDA जितना भी आपको डेवलपमेंट वर्क नज़र आ रहा है और जितना भी आपको लाहौर की ब्यूटिफिकेशन नज़र आ रही है वो LDA की वजह से ही है। एंड हमारे जो प्रेजेंट डायरेक्टर जनरल LDA हैं ताहिर फ़ारूक साहब, वो जिस दिन से उन्होंने ज्वाइन किया है उन्होंने अपने दो चीज़ों पर बड़ा फोकस रखा है। एक सस्टेनेबल डेवलपमेंट जिसमें शहर की ब्यूटिफिकेशन, जिसमें आपको गुलबर्ग नज़र आएगा, आपको विसिनिटी अलामा इकबाल टाउन का एरिया है, सब्ज़ाज़ार है, आपको जीवन मार्केट इंक्रोचमेंट रिमूवल वगैरह नज़र आएंगी आपको। सेकंड, उनका विजन ये था कि हमने पूरे LDA को डिजिटाइजेशन पे लेके जाना है। इसमें पब्लिक फैसिलिटेशन के लिए हमने काम करना है। हमने ये जो मैनुअल फाइल वर्क है इसको ख़त्म करना है। उन्हीं की इसी डायरेक्शन के ऊपर हमने ऑलमोस्ट तकरीबन LDA का तकरीबन कोई 70% हमने जो रिकॉर्ड है शिफ्टिंग जिसे कहते हैं वो कर ली है। और हमारे जो बिल्डिंग प्लान्स हैं और कंप्लीशन सर्टिफिकेट्स हैं, सब डिविजन्स है, एवरीथिंग वी हैव ब्रिंग इट ऑन डिजिटाइजेशन और सॉफ्टवेयर पे ले गए हैं इसको। आप अब घर बैठे नक्शा अप्लाई कर सकते हैं हर किस्म का, कमर्शियल हो, रेजिडेंशियल हो, कंप्लीशन हो, और घर बैठे ही आपको चलान डिलीवर होता है, घर बैठे ही आप उसको पे करेंगे और घर बैठे ही आपको उसकी अप्रूवल मिल जाएगी, आपको LDA आने की ज़रूरत नहीं आएगी। इस वक्त LDA के शहर को खूबसूरत बनाने के लिए कितने मंसूबे तकमील तक पहुँच गए और कितने तकमील के रास्ते पर हैं? एक्चुअली आपको डेवलपमेंट जो शहर की नज़र आती है वो दो तीन तरह से, एक तो अंडर पासिस हैं, ब्रिजेज़ हैं, जिसमें ऑरेंज लाइन है, मेट्रो है, ये सारे के सारे LDA के प्रोजेक्ट्स हैं और LDA ने बड़ी सक्सेसफुली उनको कह लें कि कंप्लीट किया, विद इन स्पीड टाइम कंप्लीट किया। अभी प्रेजेंट हमारा जो फोकस है वो शहर की सस्टेनेबल डेवलपमेंट के ऊपर है, जिसमें आपको नज़र आएगा कि हमने फुटपाथ्स और पार्किंग एंड कह लें कि ना वॉकेबिलिटी जो है उसको ज़्यादा कर रहे हैं, फोकस है। और अभी जो अगर प्रेजेंटली देखें तो हम 2-3 प्रोजेक्ट्स कर रहे हैं। टिपा हमारा जो कर रहा है नीला गुम्बद वाला प्रोजेक्ट कर रहा है। सेकंड, इसी तरह हमारा ये दाता गंज बख्श वाला जो इसकी एक्सटेंशन ब्यूटिफिकेशन है, रेलवे स्टेशन के गेट जो हमारे प्रोजेक्ट चल रहे हैं और गुलबर्ग के प्रोजेक्ट चल रहे हैं। और इसी तरह हमारे जो रोड इंफ्रास्ट्रक्चर के ऊपर जो हमारी रोड ब्यूटिफिकेशन, रोड फर्नीचर के ऊपर हम जितनी भी तकरीबन मेजर रोड्स उनके ऊपर वर्किंग कर रहे हैं। और सेकंड जो है कह लें कि पहले आप देखेंगे हमारे जो जितने भी प्रोजेक्ट नज़र आते थे आपको उसके ऊपर फोकस होता था एलीट क्लास को, जिसमें आप वॉकेबिलिटी को कह लें कि इतना फोकस नहीं करते थे। जब से ये हमारे DG हैं इन्होंने गवर्नमेंट की डायरेक्शन, ज़ाहिर आपको पता है गवर्नमेंट बहुत ज़्यादा फोकस है की होती है सर, तो बहुत ज़्यादा उनका फोकस है कि हमने सस्टेनेबिलिटी में आपका ज़रा वैकेबिलिटी मतलब आप पेडेस्ट्रियनाइजेशन को बहुत ज़्यादा और पार्किंग को बहुत ज़्यादा फोकस किया है। एनवायरनमेंट के जो प्रोजेक्ट्स हैं उनको बहुत ज़्यादा उन्होंने फोकस किया हुआ है। ट्री प्लांटेशन के ऊपर वो तकरीबन हमारी जितनी भी मेजर स्कीम्स हैं हम खुद भी ड्राइव करते हैं और वक्तन फ़क्तन वो खुद भी हमारी जितनी भी रेगुलर स्कीम्स हैं हम अपनी ड्राइव को सक्सेसफुल भी बना रहे हैं। आपको लाहौर पहले से बहुत बेहतर नज़र आ रहा होगा और आपने देखा होगा इस दफ़ा स्मोक जो है लास्ट ईयर के मुकाबले में इस दफ़ा बहुत कम थी। जी वसीम साहब, जी कुछ अज़हर साहब ने कहा आपने भी सुना, मैंने भी सुना, क्या आप समझते हैं LDA की कारकर्दगी इस नहज पे आ गई कि अब लाहौर ज़रा अलग थलग नज़र आ रहा है माजी के बरक्स? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया। अच्छा, पहली बात मैं ज़रा अज़हर साहब की बात को थोड़ा सा आगे बढ़ाऊंगा, ठीक है। पहली बात यह है कि जब से ये डायरेक्टर जनरल आए हैं इन्होंने अपने काम की वुसअत को बहुत बढ़ाया है। और जहाँ तक बात है टाउन प्लानिंग की, ख़ास तौर पर CTP साहब की, तो इन्होंने एक अनबिलीवेबल अचीवमेंट्स ली हैं। सबसे पहली चीज़ ये है रेवेन्यू कलेक्शन। LDA की तारीख में आज तक इतना रेवेन्यू किसी शख्स ने इकट्ठा नहीं किया जितना इस दफ़ा हुआ है। 12.5 बिलियन, 12.5 अरब रुपया इन्होंने इकट्ठा किया है, जिनमें से जो सर के क्रेडिट पे जाता है वो 6 बिलियन है। अच्छा, ये 6 बिलियन इतना इंपॉर्टेंट क्यों है? जो CTP2 है इनका जो 6 बिलियन है ये ज्यादा
امپورٹنٹ یہاں اس میں زیادہ اہمیت کیوں ہے، اس کی بہت بڑی وجہ یہ ہے کہ سر جن ایریاز کو کنٹرول کرتے ہیں بطور سی ٹی پی وہ کوئی بہت رچ ایریاز نہیں ہیں. اچھا، اس میں رائیونڈ آ جاتا ہے، اس میں کچی آبادیاں آ جاتی ہے، اس میں جوہر ٹاؤن کا علاقہ آ جاتا ہے. تو رائیونڈ بڑا ریچ ایریا ہے. نہیں، رائیونڈ آپ دیکھیں ایک طرف گلبرگ ہے، آپ گلبرگ کو رچ کہیں گے یا رائیونڈ کو کہیں گے؟ سر موجودہ صورتحال میں تو وسیم صاحب رائیونڈ ہی ریچ ہے. نہیں، رائیونڈ رچ ہے سوسائٹیز کے حوالے سے، ہاں. رائیونڈ رچ نہیں ہے وہاں پر بزنس یا کاروبار کے حوالے سے. تو کیسے سر نے اتنا جو ہے وہ کلیکشن کر لی؟ اس میں دو چیزیں جو سر کے کریڈٹ پر میں نے آنکھوں سے دیکھی ہیں، ایک مضبوط کنٹرول اپنے ٹاؤن جو جتنے بھی ڈائریکٹرز ہیں. ٹھیک ہے، میں ایک واقعہ بڑا خوبصورت سا شیئر کرتا ہوں. میں سر کے پاس بیٹھا ہوا تھا، ایک بزرگ آدمی آئے، بالکل کانپتے، بڑی مشکل سے وہ چلتے چلتے آئے سر کے پاس. سر اکیلے تھے اور میں بیٹھا ہوا تھا. وہ بزرگ آدمی بمشکل سیٹ پہ بھی نہیں بیٹھے تھے. تو سر نے پوچھا جی آپ بیٹھے حکم کریں بزرگوں، آپ کا کیا مسئلہ ہے؟ انہوں نے کہا جی یہ میری اپلیکیشن ہے، میرا ایک چھوٹا سا مسئلہ ہے وہ حل نہیں ہو رہا. اچھا، ابھی وہ بزرگ سیٹ پر بیٹھ ہی رہے تھے کہ سر نے بیل بجائی اور ان کا پی اے آ گیا، مسئلہ حل ہو گیا. سنیے اگلا جملہ بڑا امپورٹنٹ ہے جس کی وجہ سے میں کہوں گا کہ ان کا جو اثر ہے ایل ڈی اے کے اندر اور جو اپنے بطور سی ٹی پی ان کی جو خدمات ہیں، اس سے بلا دیکھیں پرسنالٹی میٹر، شخصیت میٹر کرتی ہے، سیٹ میٹر نہیں کرتی. اچھا، وہ بزرگ ابھی وہ مشکل سیٹ پر بیٹھے ہی تھے، پی اے آیا، انہوں نے اسی وقت اس کو آرڈر کیا کہ فلاں بندے کو جا کر کہو کہ ان کا مسئلہ حل کریں. میں نے اتنی سختی سے جملہ کیوں بولا ہے؟ اچھا، مجھے یہ لگا کہ ان بزرگوں کا سر کے ساتھ کوئی بڑا پرانا تعلق ہے، بڑا پرانا رشتہ ہے، یا کوئی بڑی تگڑی سفارش ہے، بڑی تگڑی سفارش ہے. جب وہ بزرگ چلے گئے تو میں نے سر سے پوچھا کہ سر یہ کون تھا؟ آپ نے بڑا سخت جملہ بولا ہے جی، ان کا فوراً ابھی کام کر کے مجھے بتائے. تو سر نے آگے سے کہا جی میں نہیں جانتا ان کو، یہ کون ہے. This is how LDA is carrying their clients now. یہ وقت اس سے پہلے LDA میں نہیں دیکھا گیا تھا. یہ واضح چینج ہے، یہ واضح چینج ہے. ٹھیک ہے، دیکھیں سب سے بڑا سورس ہے ہیومن سورس. اگر آپ کا ہیومن سورس بہتر ہو جاتا ہے تو باقی ساری چیزیں ٹھیک ہو جاتی ہیں. ہیومن سورس ہی چلا رہا ہے سسٹینیبل ماڈل کو، ہیومن سورس ہی چلا رہا ہے گلبرگ کے پروجیکٹس کو، نیلا گنبد کو. یہیں LDA تھا کہ جہاں پر لوگ ایڑیاں رگڑتے رہتے تھے، ان کی کمرشلائزیشن کے مسائل، ان کے سی سی کے پرابلم، ان کے ٹاؤن پلاننگ کے اندر مسائل ختم نہیں ہوتے تھے. آج وہی ٹاؤن پلاننگ برانچ ہے جہاں پر جس طرح سر نے کہا بہت بڑا مارکہ ہے، یہ بہت بڑا مارکہ ہے ایل ڈی اے کا کہ ڈیجیٹلائزیشن جو کی ہے وہاں پر واقعی اب آپ گھر سے اپنا میپ اپلائی کر سکتے ہیں، گھر سے آپ اپنی ہر چیز کو مینج کر سکتے ہیں، دیکھ سکتے ہیں کہ ویئر مائی فائل از گوئنگ. سو دو باتوں پر میں سر کی باتوں پر ڈیفینیٹلی میں ان کو سیکنڈ کروں گا. پہلی چیز یہ جو ڈی جی ایل ڈی اے ہے اور خاص طور پر اگر ٹاؤن پلاننگ کی بات کی جائے تو اظہر صاحب کی جو پرفارمنس ہے وہ پچھلے تمام لوگوں سے قدرے بہت بہتر ہے اور بڑی مضبوط ہے. یہ بڑے مضبوط سی ٹی پی ہے، ان کا بڑا کنٹرول ہے اپنے ڈپارٹمنٹ کے اوپر، اپنے محکمے کے اوپر اور اپنے لوگوں کے اوپر. اچھا اظہر صاحب، آپ نے بات کی نیلا گنبد پروجیکٹ کی اور داتا دربار کی، اس کو لے کے بڑی تنقید بھی کی جا رہی ہے عام لوگوں کی جانب سے، تاجروں کی جانب سے. کیا تنقید کی بنیادی وجہ کیا اور کب تک یہ دو مین اہم منصوبے جو ہیں یہ تکمیل تک پہنچ جائیں گے؟ ایکچولی آپ دیکھیں نا، لاہور جو ہے نا یہ کلچرلی بڑا انرچ سٹی ہے. ہمارا جو لاہور ہے وہ جانا کس طرح جاتا ہے اس کے کلچر کی وجہ سے، اس کی انوائرمنٹ کی وجہ سے. اگر آپ یہ جو نیلا گنبد ہو گیا یا اندرون لاہور ہو گیا، اگر آپ ان کو انکروچمنٹ سے ریموو کر دیں، یہ اوور دا ٹائم جو شاپس ڈیولپ ہوئی ہیں اس ان کو ریموو کر کے ان کو اس کی اوریجنل شیپ میں لے آئیں تو یہاں پر ٹورزم پروموٹ ہوگی. میں یہاں آپ کی بات کو انتہائی معذرت کے ساتھ، اگر ایکروچمنٹ کو ریموو کر دیا جائے گا تو سر وہ جو ایکروچمنٹ کے ذمہ دار ہیں وہ کھائیں گے کہاں سے سر؟ میں وہی بتانے لگا نا، جب آپ ایک میجر سرجری کرتے ہیں نا کسی سے، دیکھیں نا اب سورس آف ریونیو لاہور میں بڑھے گا. جیسے ہی آپ اس کو ٹرکی کی جیسے مثال ہے، انہوں نے اپنے جو سٹیز ہیں کلچرلی ان کو جو پرزرو کیا اور وہاں پر ان کی ٹورزم بہت زیادہ بڑھ گئی. ہم نے کیا کیا، ہم نے ڈسٹرکشن کر دی. ہم نے اپنے جو کلچرل ہیریٹیج ہیں ان کو اس طرح کی ویلیو ہی نہیں دی، لوگوں کو ان کو اویئرنیس ہی نہیں دی کہ ہم نے ان کو پرزرو کرنا ہے تاکہ ٹورزم لاہور کی، جیسے ایک بسنت ہے، یہ ہماری کلچرلی جو اندرون لاہور ہے، اسٹریٹس ہیں، ریسٹورنٹ ہیں، بس مسجد ہے، اگر آپ ان کو اوریجنل شیپ میں لے جائیں گے اور ڈیفینیٹلی کہہ رہے لانگر ٹرم میں ملک کو فائدہ ہے نا، آپ کے ٹورزم ملک سے ایک پرندہ مارکیٹ سر مسمار کیا ہوئی، شور مچ گیا، غلغلہ مچ گیا، لوگوں نے آسمان سر پہ اٹھا لیا کہ ایل ڈی اے نے ایک پتہ نہیں کون سا ظلم بھرپا کر دیا. کیوں سر؟ یہ کیا آپ سمجھتے ہیں ہم لوگ کس طرف جا رہے ہیں سر؟
एक्चुअली परिंदा मार्केट देखें, एक तो आपको पता है कि एक पुरानी मार्केट थी, वहां पर हमने एक्सटेंशन करनी है, दाता दरबार की एक्सटेंशन थी, हमें उसकी पार्किंग, उसकी ब्यूटिफिकेशन और उसकी कल्चरली जो जो उसकी वैल्यू है उसको रिस्टोर करना था। अब ओवर द टाइम जाहिर है कुछ आप करते हो तो वो जो लोग बैठे हुए थे वो कह लें कि उन्होंने कुछ ना कुछ मीडिया बनाना तो था ना, ताकि वो एक प्रेशर डेवलप कर सके। तो उसमें जाहिर है जब इसको हमने प्रेशर डेवलप होता है सर नहीं, एक्चुअली स्टेट के सामने जाहिर है अपनी चीज़ें अपनी लीगली सारी फुटिंग्स आप कंप्लीट करते हैं, उसके बाद आप करते हुए सारा। और जाहिर है कि कुछ आपको पता है आजकल यूट्यूबर्स हैं, उनको बड़ा शौक है कि ना उनकी टिकटॉक्स बनाते हैं इस तरह के लोग, लेकिन ऐसा कोई ऐसा था नहीं एलडीए की, कोई ना कोई बैड इंटेंशन थी, और एलडीए ने कोशिश की है कि मिनिमम डैमेज के साथ उसको किया जाए। और कह लें कि हमने तो नहीं कोई परिंदा देखा वहाँ पर, मैंने वो सोशल मीडिया पे देखा ज़रूर, लेकिन हमने कह लें कि जब साइट विज़िट की और डीजी साहब से भी सारा हम सारे इन टच ही थे, कोई ऐसा हुआ नहीं जो जितना कि मीडिया ने किया है वो आई डोंट नो कि ऐसा कुछ वाक़या वहाँ पर हुआ है। तो सर कब तक ये मंसूबे जो है? सर मंसूबे तकरीबन में ये जिस तरह हमारे डीजी साहब का फोकस है, पंजाब गवर्नमेंट बहुत ज़्यादा इसके ऊपर है, तो मेरा ख्याल विद इन 1 ईयर इंशाल्लाह कंप्लीट हो जाएंगे, 1 साल में। अच्छा सर, इसके साथ ही अगर लहर मंसूबा जो है, जो एक सर्कुलर रोड इट का इज है, पार्ट ऑफ लहर। अच्छा, लहर बेसिकली वो लाहौर की कह लें कि ना, वो इस अंडर द कह लें कि चीफ मिनिस्टर विजन, ये सारा का सारा लहर के प्रोजेक्ट्स हैं, जिसमें लाहौर की ब्यूटिफिकेशन और कल्चरली जो उसको पुरानी बिल्डिंग्स हैं, जो ओल्ड बिल्डिंग्स हैं, उनको प्रिजर्व करना, उनको बड़ा मंसूबा है जी अजहर बिल्कुल, साहब, आप कह लें, समझते हैं हाँ जी बिल्कुल, कि इसको आप बड़े महदूद वक्त में कंप्लीट कर लेंगे? देखिए मैं इसकी फेजेस है ना, फर्स्ट फेज में ये होंगे, सेकंड फेज में कुछ और चीज़ें होंगी जो कि हम करेंगे। और वो ज़ाहिर पंजाब गवर्नमेंट ज़ाहिर आपको पता है कि लाहौर को एक कह लें कि एक यूनिक कह लें कि ब्यूटीफुल किस्म का सिटी बनाना चाहते हैं, लाइक पेरिस, तो उसके लिए सारी चीज़ें हमें करनी पड़ेंगी। और आप देखें ना, आप अंदरूनी लाहौर चले जाएं, आप मतलब मैं अक्सर रेस्टोरेंट जाता हूँ, मुझे पार्किंग नहीं मिलती। अगर आपको पार्किंग मिले प्रॉपर, आपको कह लें कि आपकी जो कल्चरली हेरिटेज प्रिजर्व्ड बिल्डिंग जैसे शाही किला है, बादशाह मस्जिद है, तो ज़ाहिर आपको कह लें कि वो ज़्यादा आप स्टे करना चाहेंगे, यहाँ पर रुकना चाहेंगे, और जो टूरिज़्म है उसको आप प्रमोट कर सकते हैं। वसीम साहब, 4000 से ज़ायद दुकानें, इमारतें हैं जिनको मस्मार किया जाना है। एक परिंदा मार्केट ने इतना शोर मचा दिया, तो अगर हम भाटी चौक से एक मोरिया तक का सफ़र करेंगे तो आप नहीं समझते कि इसमें सरकार को और एलडीयू को बड़ी मज़ामत का सामना करना पड़े? अच्छा जी, इसमें ये बात बिल्कुल दुरुस्त है कि सरकार और एलडीए को मज़ामत का सामना है और मज़ामत का सामना रहेगा, लेकिन दूसरी तरफ अगर आप ये देखें, अगर आपने अपने आप को लंदन से कंपेयर करना है, स्विट्ज़रलैंड के मुकाबले में अपनी सफाई देखनी है और अपने आप को वर्ल्ड टूरिस्ट लोगों में शामिल करना है, तो फिर आपको कोई ना कोई कुर्बानी देनी पड़ेगी। ठीक है, अब एलडीए का मेन मसला ये है कि अब ये जो शॉप्स हैं, 4000 शॉप्स ये जो गिराई जा रही हैं, ये को आज नहीं बनी है, इनको डेकेड्स लगी हैं इनको डेवलप होने में। ठीक है, अब यहाँ पर ये हुकूमत की, पिछली हुकूमतों की कोऑर्डिनेशन की नाकामी ये है कि पहले डेवलप होती रहीं, अब एक नया विजन, जिस तरह लहर मंसूबे के मुताबिक हमने इसको जहाँ तक सुना है कि 2027 तक हमने इसको दुनिया का एक बेहतरीन ऐसा शहर बनाना है कि टूरिस्ट को हम यहाँ बुला सकें, तो अब अचानक हुकूमत को पड़ी है कि वो इनको गिराए और इनको ख़त्म करे। ये एक तरफ देखा जाए तो ये आने वाली नस्लों पर बहुत बड़ा एहसान है। द लाहौर इज़ गोइंग टू बी क्लीन, ये बहुत साफ़ सुथरा शहर बनने जा रहा है, ये एक ऐसा मिसाली शहर बनने जा रहा है जिसको हम इंटरनेशनली प्रेजेंट कर सकेंगे। दूसरी तरफ अगर ये देखा जाए तो वहाँ पर बैठे हुए नस्लों के लोगों के साथ ज्यादती है, लोगों का कारोबार तबाह हो रहा है। लेकिन जहाँ तक अगर एक छोटी छोटी चीज़ें काउंट नहीं करती, मेरे ख्याल में ये आने वाली नस्लों पर एलडीए का और हुकूमत पंजाब का एक बहुत बड़ा एहसान होगा, और मरियम बीबी भी इसमें जो काबिल तहसीन है। एंड सेकंड अजहर अली और वसीम वड़ाइज से गुफ्तगू का सिलसिला जारी है, लेकिन यहाँ वक्त हुआ है एक शॉर्ट ब्रेक का, हमारे साथ रहिएगा।
वेलकम बैक नाजरीन, दोबारा गुफ्तगू का सिलसिला वहीं से शुरू करते हैं जहां पर ब्रेक पे जाने से पहले हमने मुनक़ता किया था। अच्छा वसीम, आपसे मैं मज़ीद पूछता हूं, लेकिन अज़हर साहब कुछ कहने लगे हैं, मैं ज़रा अज़हर साहब की बात सुनूं। सर कुछ कहने लगे थे आप लहर मंसूबे के हवाले से। सर इसमें आपके जो लास्ट वर्ड से वो लग रहा था जैसे हम बड़े जालिम लोग हैं। मेरे जालिम नहीं है एक्चुअली। एलडीए या गवर्नमेंट, उसमें जितने भी वहाँ पर शॉप्स कीपर्स हैं जो उनको प्रॉपर कंपनसेशन हुई है, उनकी रिहेबिलिटेशन हुई, जैसे नीला गुंबद है ना, जिनकी वो शॉप्स थी साइकिल्स वाली, उसको हम जो प्लाजा बनाएंगे जिसमें बेसमेंट में पार्किंग होगी, उनकी शॉप्स वहाँ पर रीलोकेट हो रही हैं। इस तरह जो कह लें कि हमारा जो दाता गंज बख्श वाला जो एरिया है, प्रॉपर हम उनको कंपनसेशन पे करके उनको डिस्पर्स किया है, और फर्दर जो उनको नई जगह पर लोकेट किया जा रहा है ना, प्रॉपर गवर्नमेंट विजन के तहत चल रही है, एक प्रोग्राम के तहत चल रही है, एक प्रोजेक्ट के तहत चल रही है। ऐसे नहीं है कि कुछ लोगों के साथ हम जुल्म कर रहे हैं और ऐसे उठा कर ये बात फिर इल्ज़ाम है, फसाना है कि जी ज़बरदस्ती बेदखल किया गया है, कंपनसेशन नहीं दी जा रही। नहीं जी, बिल्कुल अफसाना है, क्योंकि मैं इसका खुद आई विटनेस हूँ कि हम मीटिंग्स में बैठे होते हैं और जितनी भी कंपनसेशन हो रही होती है वो के सारे हमारे जो लैंड एक्विजिशन कलेक्टर्स हैं वो पे कर रहे होते हैं, और जो प्लान्स हैं वो जो हम उनके जो उनकी ताजर तंजीमें, उनके साथ प्रॉपर हमारी मीटिंग होती है, उन्हें सब पता है। ऐसे लोग जिनके पास लीगल डॉक्यूमेंट्स हैं वो ज़ाहिर है उनको उनका राइट बनता है, और उनको हम दे भी रहे हैं एलडी, और प्रॉपर उनको, और पंजाब गवर्नमेंट भी उनको कर रही है। अब किसी के पास कुछ है ही नहीं और वैसे इंक्रोचर बैठा हो, उसका तो ज़ाहिर हम कुछ नहीं कर सकते ना। अच्छा, मैं इस बात को बिल्कुल इनकी सेकंड करूंगा कि वहां पर मसला ये है कि लोगों के पास कब्जा है, ना उनके पास रजिस्ट्री है, ना उनके पास किसी किस्म के डॉक्यूमेंट्स हैं, और वो नस्ल दर नस्ल कब्जा चलता है। प्रॉपर्टी भी जो है वसीम साहब, वो तो मेरे ख्याल में एलडीए की महकमों की है जी, ऐसे ही काफ की है, मुतरुका वक्फ मिलाक की है, और एलडीए की है। ये जी सारी प्रॉपर्टी उन्हीं की है। अब ज्यादातर जो प्रॉपर्टी है वो उन्हीं की है। सारी उन्हीं की है, ज्यादातर नहीं। भाटी चौक से लेके सर्कुलर रोड तक जितनी भी प्रॉपर्टीज हैं, जितनी भी शॉप्स हैं, वो सारी की सारी सर एलडीए की हैं और मुतरुका वक्फ मिलाक की हैं। ऑलमोस्ट तकरीबन कुछ एलडीए की जगह है, कुछ दूसरी डिपार्टमेंट्स की हैं। अच्छा सर, ये जो लहर मंसूबा है ये कितने फेजेस में है? अभी तो लहर मंसूबा, इसके फेजेस तो हम ज़ाहिर अभी कह लेंगे नहीं, हम एग्जैक्ट बता सकेंगे कि भी उसमें यही है कि जितनी भी हमारी जो कह लें कि ये कल्चरल हेरिटेज वाली बिल्डिंग्स हैं, इनको हमने प्रिजर्व करना है, इनको हमने कोशिश करने की यहाँ पर पार्किंग की फैसिलिटेशन है, टूरिज़्म के हवाले से जितनी हमें वो इंफ्रास्ट्रक्चर लेआउट कर सकें हम, जिसमें आपका कह लें कि ये टूरिज़्म बसेस भी होंगी, उसमें आपका कह लें कि रोड इंफ्रास्ट्रक्चर भी होगा, वाटर सप्लाई एंड कल सीवर, और ये सारी लाइनें भी उसमें। ये 2027 तक कंप्लीट हो जाएगा सर? कोशिश गवर्नमेंट का विजन तो है कि कंप्लीट करने का, इंशाल्लाह हम कंप्लीट करेंगे। अच्छा वसीम साहब, आप समझते हैं कि 2027 तक लहर जो है वो तकमील तक पहुंच जाएगी? मेरे ख्याल में इसमें थोड़ा सा जो इंटरनल मैनेजमेंट है गवर्नमेंट की तरफ है, एलडीए इज ट्राइंग हिज बेस्ट, जो बाकी इदारे भी है वो अपनी पूरी कोशिश कर रहे हैं, डीसी ऑफिस भी अपनी पूरी कोशिश कर रहा है, लेकिन इसमें जो इंटरनल मैनेजमेंट और इंटरनल प्रॉब्लम्स गवर्नमेंट की तरफ से हैं, उससे मैं समझता हूँ कि ये थोड़ा सा डिले होने के चांसेस हैं। लेकिन मेरा ख्याल है मैक्सिमम 6 माह मजीद लग जाएंगे इसको, ये 2028 में मुझे कंप्लीट होते हुए ये मंसूबे नजर आ रहे हैं। अच्छा सर, आपसे लहर पे भी बात हो गई, नीला गुंबद प्रोजेक्ट और दाता दरबार पे भी बात हो गई, चलें अब ज़रा कुछ आपसे बात करते हैं। सादा अल्फाज में बताइएगा कि ये टाउन प्लानिंग क्या है और शहर की तरक्की में इसका क्या किरदार है? देखें, शहर की तरक्की में टाउन प्लानिंग क्या है, जैसे ऐसे ही है जैसी किसी कोई बीमारी होती है, वो किसी डॉक्टर के पास जाते हैं तो वो डॉक्टर उसका इलाज करता है, और डॉक्टर बड़ा खतरनाक किरदार है जी ये तो। बिल्कुल ऐसे देखें ना, जैसे इस्लामाबाद है, वो आपका नया सिटी प्लान हुआ, एक टाउन कह लें नया, जिसमें आपने फ्यूचर की प्लान किया हुआ था कि ये सेक्टर बनेंगे, यहाँ पर कमर्शियल एरिया होगा, ये इसका रोड इंफ्रास्ट्रक्चर होगा, जो पूरा स्केल्टन एक डिज़ाइन होता है ना। इसी तरह टाउन प्लानिंग का रोल मेजर होता है कि पूरी शहर का स्केल्टन और उसका जो रोड इंफ्रास्ट्रक्चर है, उसकी जो किस तरह की बिल्डिंग्स बननी है, फ्यूचर में किस तरह चलना है, हमने कितनी पॉपुलेशन होगी, कितना कह लें कि उसका रोड इंफ्रास्ट्रक्चर होगा, और कितना कह लें कि ना हमने कह लें एनवायरमेंटली इसको प्रिजर्व करना है, और किस तरह के फ्यूचर के प्रोजेक्ट्स होंगे, ये सारा एक टाउन प्लानिंग ही इसको टेक केयर कर रहा होता है। और आपने देखें कि ना लाहौर में जो अभी आपकी जितनी ग्रोथ हो रही है नॉर्दर्न एरियाज़ पे, ये किस्म प्लान किस्म की हो रही है। पहले लाहौर आपका बना
अनप्लान्ड तरीके से, जिसमें आपका अंदरूनी लाहौर नज़र आएगा आपको। अब जितनी भी प्लान जो सिटी डेवलप हो रहा है, जिसमें हाउसिंग स्कीमें हैं, जिसमें LDA की अपनी स्कीमें हैं, LDA के अपनी स्ट्रक्चर रोड्स हैं, वो सारी की सारी प्लानिंग के तहत हो रही हैं। वो सारा का सारा इसको कहते हैं टाउन प्लानिंग के थ्रू ही हो रही हैं। अच्छा सर, प्रोग्राम के आगाज़ में मुझे वसीम ने बताया, बल्कि हमारे नाजरीन ने भी सुना, किस तरह इकट्ठा किया 12.5 अरब रुपया आपने, कौन सी गिद्दड़ सिंगी घुमाई, कौन सी जादू की छड़ी घुमाई, वो काम कर दिया जो आपसे पहले वाले ऑफिसर ना कर सके सर। उसमें सिंपल सी बात, दो ही चीज़ें होती हैं। स्माइलिंग फेस के साथ के डंडे के साथ सर? नहीं, स्माइलिंग फेस के साथ कोई डंडा डंडा नहीं चलाया। लोगों को फैसिलिटेशन की, लोगों को जो ओवर द टाइम उनके जो चीज़ें रुकी हुई थी उन्हें बताया गया कि आप क्या लें कहना इसको हमने जी। अच्छा देखिए, मज़े की बात मैं आपको एक बड़ा बताऊं, जितना हमने लोगों को फैसिलिटेट किया उतना ही लोग उन्होंने कंफर्टेबल फील किया हमें अप्लाई करने में। अब जैसे मैंने बिल्डिंग प्लान, हमारे पास जब हमारा सारा सिस्टम मैनुअल था ना, तो मैं देखता था कि हमें कोई एवरेज 15 से 20 बिल्डिंग प्लान आते हैं डेली के। जब से हमने इसको डिजिटाइज कर दिया तो आप हैरान रह जाएंगे, हमें कुछ 60 से 70 बिल्डिंग प्लान डेली रिसीव होते हैं ऑनलाइन। कह लें कि वही आप 2 टाइम्स 3 टाइम्स आपका इंक्रीज़ हो गया। इसी तरह कमर्शलाइजेशन वाले जो हमारा जो सिस्टम था ना, जैसे हम लोगों को फैसिलिटेट किया, हफ्ते हफ्ते डेढ़ में उनकी फाइलें प्रोसेस करना शुरू हुई की, तो तकरीबन जितने ओवर द टाइम जो केसेस थे वो सारे के सारे होना शुरू हो गए, और लोगों ने फील किया कि यार हमारे काम हो रहे हैं, लोग धड़ा आए और अपने पैसे जमा करवाते गए। सिंपल सा फार्मूला है। अच्छा, ये मैं बड़ा सिंपल। अच्छा नहीं वसीम, मैं आपसे पहले एक सवाल पूछूंगा। अच्छा, एक तो सॉरी, जी जी, एक और चीज़ ऐड करूँ। एक चीज़ और हमने की कि शहर के अंदर ना एक इलीगल कमर्शियल एक्टिविटी बहुत ज़्यादा चल रही थी। अच्छा हाँ जी, जिस तरह आप देखें कि मुख्तलिफ जोन्स में लोगों ने, एक तो हमारी कमर्शियल रोड्स हैं ना, उसके हट के लोगों ने घरों में, किसी ने स्कूल खोला हुआ, किसी ने ऑफिस खोला हुआ है, क्योंकि ये तो हमारा कौमी फ्रीज़ा है ना सर। अब जिस तरह देखिए शहर जो है ना हमारा, ये प्लान हुआ था तकरीबन कोई 40-50 लाख की आबादी के लिए, और इसी तरह इसका कमर्शियल एरिया भी उतना ही था। हमारा लाहौर सिटी प्लान्ड सिटी तो नहीं था जिस तरह इस्लामाबाद है। अब ओवर द टाइम हमारी स्कीमें बनी, स्कीमों में हमने जितना कमर्शियल एरिया था वो इनसफिशेंट था। अब लोगों की डिमांड बहुत ज़्यादा थी कमर्शियल एरिया की। उसका रिज़ल्ट क्या निकला कि लोगों ने अपने घरों में इर्द गिर्द अपने ना ये स्कूल, हॉस्पिटल, क्लिनिक्स, चाय खोलने जी होटल्स। बिल्कुल खोलने शुरू किए। अब हमारे पास 2-3 तरीके थे कि हम, एक तो या पूरी की पूरी इकोनॉमिक एक्टिविटी को बंद कर दें, या फिर इनको थोड़ा सा चैनलाइज कर दें। हमने ये सोचा कि हम इनको टाइम देते हैं कि जो कि भाई हम इनको टाइम देते हैं कि साल के अंदर आप इतनी उनके ऊपर फ़ी प्लेंटी हमने इम्पोज की कि अगर तो आप पे कर सकते इतनी प्लेंटी पे करें, अदरवाइज़ आप यहाँ से बिज़नेस अपना वाइंड अप करें। उसमें ये हुआ कि हमें दोनों तरह से चीज़ें नज़र आईं कि लोग जो पे करना चाह रहे थे, वो रह रहे थे, वो कंफर्टेबल हो गया कि हाँ जी हम पे कर रहे हैं, हम गवर्नमेंट के साथ कंफर्टेबल हैं। जो नहीं पे करना चाह रहे, ज़ाहिर उनकी प्रॉपर्टी के अगेंस्ट प्लेंटी वो नहीं कर पा रहे, वो समझते हमारा रेंट इतना ज़्यादा नहीं है, वो अपना बिजनेस वहाँ से वो वाइप आउट हुआ उनका। अच्छा वसीम, जैसे कि अजहर साहब बता रहे थे, रेवेन्यू की बात आपने भी बताई, पहले तो मुझे ये बताएं कि माजी में कह लें या हाल में कह लें, LDA के अंदर दाखिल होना तो मुश्किलात का एक सफ़र शुरू हो जाता था। बाबू कुरैशी जो है वो एक जोबन पे दिखाई देती थी। आप LDA पे गहरी नज़र रखते हैं, एक तो मुझे ये बताएं कि इसमें कितनी बेहतरी आई, और दूसरा ये बताएं कि नई डिजिटल इस्लाहात क्या हैं। अच्छा, मैं पहली बात आपको ये बताऊंगा कि जो पहला क्वेश्चन है आपका, जो पहला डिफरेंस नज़र आ रहा है, वो मैंने पहले भी कहा कि ह्यूमन रिसोर्स एक ऐसा एसेट होता है, अगर वो बेहतर हो जाए, क्यों देखें अगर डिजिटलाइजेशन की बात की जाए तो डिजिटलाइजेशन को ऑपरेट करने वाले तो ह्यूमन रिसोर्सेज है ना, ठीक है। अगर ह्यूमन रिसोर्स बेहतर हो जाए तो बाकी सारे चीज़ों पर बहुत बड़ा फ़र्क नज़र आता है। तो पहली चीज़ ये है कि अब LDA में आपको दाखिल होने की ज़रूरत नहीं पड़ती। अच्छा, क्यों ज़रूरत नहीं पड़ती? जहाँ तक टाउन प्लानिंग की बात की जाए तो मैं कुछ फिगर्स आपको बताता हूँ जो अनबिलीवेबल हैं। पिछले 6 माह के अंदर LDA ने जो 3500 मैप हैं, घरों के नक्शे हैं, 3500 अच्छा, वो अप्रूव किए हैं। और अगर आपने अपना मैप अप्रूव करवाना है तो आपको जाने की ज़रूरत नहीं है। दिस इज़ द इफेक्ट ऑफ डिजिटलाइजेशन। मैं आपकी बात नहीं इफेक्ट है, मैं सर ये रिकॉर्ड पे है, ये पॉसिबल। LDA से नक्शा पास कराना तो ऐसे है जैसे कोई काफ पे जाना भाई। सर ये वक्त था LDA के अंदर कि आपने एक मैप अप्रूव करवाना है तो आपके मैप की फीस फर्ज किया 2 लाख है तो आपको 3 लाख कंसल्टेंट को देना पड़ता था कि खुदा वास्ते मुझे मैप अप्रूव कर दे। मैं आपकी बात को सालों लग जाते थे, सालों लग जाते थे, बट थिंग्स हैव बीन चेंज्ड। 3500 मैप्स अप्रूव हुए हैं पिछले 6 मंथ्स में, सिर्फ 6 माह में।
ये सब बातें आप अजहर साहब की मोहब्बत में कर रहे हैं कि ये वाकई है? नहीं, देखें, बात वो करनी चाहिए जो फैक्ट है। जहां तक बुराइयों की बात है, वो अगर हम आगे बढ़ते जाएंगे, जो मुझे कमी नजर आती है वो मैं जरूर इस पर शो करूंगा, लेकिन जो एक अचीवमेंट है वो ये रिकॉर्ड पर है। मैं रिकॉर्ड की बात कर रहा हूं। अच्छा, मैं कोई वो 3500 नक्शे पास हो गए। नक्शे पास हो गए, अच्छा, और बिना किसी मदद के पास हो गए। अच्छा, और आप घर बैठे नक्शा पास करवा रहे। दिस इज व्हाट द डिजिटलाइजेशन अमेंडमेंट्स आर। ये डिजिटलाइजेशन लेकर आई है। अच्छा, 3500 मैप्स अप्रूवल हो गए, 1400 कंप्लीशन सर्टिफिकेट हुए हैं पिछले 6 मंथ्स के अंदर, और 1400 प्लस 1400 कमर्शियल केसेस जो है वो अप्रूव हुए हैं। ये एक इतनी बड़ी तादाद है कि जो एलडीए के लोगों की, या बतौर चीफ टाउन प्लानर अजहर साहब के क्रेडिट पे जाता है, डीजी साहब के क्रेडिट पे जाता है कि ये इन लोगों ने अपनी एफर्ट करके लोगों के लिए आसानी पैदा की है। जिस तरह इन्होंने कहा कि आप घर बैठे अब अपना नक्शा अप्लाई करें, आपको रिप्लाई आता रहेगा और आपका मैप वक्त के साथ साथ अप्रूव होता है। अच्छा सर, आपने बात की अभी स्मोक की, तो इसमें मेरा सवाल था कि माहौलियाती तहफ़्फ़ुज़ के लिए एलडीए ने कौन से इक़दामात किए हैं? क्योंकि शहर की अकाड़ पिछाड़ तो अब आपके हाथ में है, तोड़ फोड़ भी आपके हाथ में है। नीला गुंबद का मंसूबा ले लें, लहर ले लें, या दाता दरबार का मंसूबा, या अदर्स जो मंसूबे हैं, तो इस वक्त माहौलियाती तहफ़्फ़ुज़ के लिए भी बड़ी बात की जा रही है जी। स्मोग अरूज पे है, तो इस बारे में क्या इक़दामात हैं आपके? एक्चुअली स्टबल बर्निंग, बेसिकली स्मोक जो है ना, 3-4 इसके बड़े मेजर कंपोनेंट है। एक तो जो व्हीकल्स है, लाहौर में तकरीबन 70 लाख रजिस्टर्ड व्हीकल्स हैं, ज़्यादा 87 है। जितने तकरीबन लास्ट ईयर इतने थे, प्लस माइनस होंगे। इस तरह एक मेजर काज है स्टबल बर्निंग, जिसमें आप कह लें कि इंडिया की तरफ से हमें जो हर साल जो वो धुएं का तोहफा मिलता है। अगर विंड हमारी तरफ हो जाए तो ज़रा और होता है। और तीसरी जो है ना, ये जो हमारी थोड़ा सा हम जो डेवलपमेंट की तरफ जा रहे हैं, जिसमें हम कह लें कंक्रीट की तरफ जा रहे हैं, ये भी एक पार्ट है। एलडी अब ज़ाहिर अब 2-3 चीज़ें, एक तो 2 मेजर लिए जा रहे हैं। एक तो ये है कि है ना, हमने इसको स्मोक को कम कैसे करना है। एक तो ये है कि प्रोटेक्टिव है कि हम ना वो चीज़ें, जिस तरह व्हीकल्स हैं, इनको थोड़ा सा, इनको धुएं शुएं, गवर्नमेंट, पंजाब गवर्नमेंट इसके ऊपर फोकस है, इलेक्ट्रिक व्हीकल्स की तरफ आ रही है, ताकि ये तो कंपोनेंट आपका काम हो। सेकंड जो एलडीए के पार्ट पे है, वो यही है कि ट्री प्लांटेशन। हमने घरों में जितने भी नक्शे पास कर रहे हैं, हमने प्लांटेशन को बहुत कंपलसरी कर दिया। एक तो हम ड्राइव कर रहे होते हैं प्राइवेट स्कीम्स में, अपनी रेगुलर स्कीम्स में हर साल कह लें कि बाहर के सीज़न में हम कर रहे होते हैं, और कोशिश करते हैं हर साल हम तकरीबन 5 से 6 लाख दरख्त कोशिश करते हैं कि मुख्तलिफ स्कीम्स में हम इसको प्लांट करें। दूसरा ये होता है कि हमने घरों की कंप्लीशन के लिए ज़रूरी कर दिया है कि अगर 5 मरले का घर है तो वो एक ट्री लगाए, 10 मरले का है तो वो 2 लगाए, और कनाल का है तो वो 4 लगाए, 2 कनाल का है इससे तकरीबन 8 लगाए। मतलब उनको हमने कंपलसरी कर दिया, हम उनको कंप्लीशन ही नहीं करते जब तक वो अपने ट्री प्लांटेशन वगैरह अपने घर में नहीं आपने ये जो कहा है कि 5 मरले में 1 दरख्त और 10 मरले में 2, तो क्या लोग इस पे अमल कर रहे हैं? अभी देखिए 2 चीज़ें ना यहाँ पर, हम अगर कहेंगे तो तमीर का सिलसिला तो नहीं रुका। हाँ, तो उसमें ये उसकी जो ग्रीन एरिया सामने जो गली छोड़ी होती है, जिसमें कहते हैं कि सेट बैक एलिमिनेटिव स्पेसिस होती हैं, हम कंप्लीशन के टाइम पे उनको हम सी इशू नहीं करते जब तक वो प्लांटेशन 6 या 7 फीट का दरख्त ना लगाए। तो उस पर ज़ाहिर उन्हें पता होता है कि हमारा कंप्लीशन उस सूरत में होगा कि अगर हम प्लांटेशन की होगी। तो एक ना कह लें पेनेटिव मैयर लगा के हम उनको कन्फोर्स तो कर रहे हैं कि वो लोग इस तरफ आएँ। सेकंड, हम जो बिल्डिंग्स हैं उसमें एक कंपलसरी कर दिया हमने कि आप रूफ टॉप गार्डनिंग करें या फिर आप सोलराइजेशन करें। तो अगर दोनों चीज़ें नहीं होंगी तो हम आपका कंप्लीशन नहीं करेंगे। इस तरफ चीफ टाउन प्लानर टू अजहर अली और सीनियर साफ़ी मोहम्मद वसीम वड़ाइच से गुफ्तगू का सिलसिला जारी, लेकिन वक्त हुआ एक शॉर्ट ब्रेक का। हमारे साथ रहिएगा।
वेलकम बैक नाजरीन, दोबारा गुफ्तगू का सिलसिला वहीं से शुरू करते हैं जहां पर ब्रेक पे जाने से पहले हमने मुनक़ता किया था। अच्छा सर, बताइएगा कि गुज़श्ता 2 सालों में बिल्डिंग रेगुलेशन में कौन सी बड़ी तरमीम की गई और क्या LDA गैर कानूनी शनाख्ती सर्वे कर रहा है, और कर रहा है तो क्या ये मुकम्मल है कि अभी जारी है? बिल्डिंग रेगुलेशन के हवाले से जो आपने कहा, हमने वर्टिकल ज़ाहिर ग्रोथ को प्रमोट कर रहे हैं। हमने अपने बिल्डिंग रेगुलेशन में आसानियाँ पैदा की हैं, हाई राइज बिल्डिंग को प्रमोट किया है। उसमें ये किया है कि पहले पार्किंग रिस्ट्रिक्शन उसको थोड़ा सा हमने कम किया है। इसी तरह जो बहुत बेजा इसमें चीज़ें थी, जो कि एक FAR हो गई आपकी, कह लें कि या फिर हाइट हो गई, उसको हमने बिल्डिंग रेगुलेशन में अमेंडमेंट्स करके उसको थोड़ा चेंज किया। जैसे पहले पार्किंग बेसमेंट में सिर्फ अलाउ होती थी, तो अगर हाइट किसी की बिल्डिंग की 160 है तो 160 में ही फंस जाता था। अब हमने, क्योंकि डेवलपर्स की भी एक डिमांड थी, फिजिबिलिटी भी थी, उनको वर्टिकल ग्रोथ को प्रमोट भी करना चाहते थे, हमने रिसेंटली हमने क्या किया, ग्राउंड फ्लोर फर्स्ट फ्लोर पे भी अगर कोई पार्किंग दे के ऊपर जाना चाहता है, जैसे अपार्टमेंट बिल्डिंग्स हैं, हमने उनको अलाउ किया। इसी तरह मेज़नाइट फ्लोर को हमने थोड़ा सा प्रमोट किया है। इसी तरह कह लें कि हमारी जो एमरजेंसी स्टेयर्स के हवाले छोटी बिल्डिंग्स के बहुत ज़्यादा कह लें कि उसमें रिस्ट्रिक्शन थी। जैसे 2 स्टेयर्स देने के बाद उनके पास यूजेबल एरिया ही बचता ही नहीं था। उसमें हमने बैठ के जो छोटी बिल्डिंग्स हैं उसको हमने थोड़ा सा फिजिबल बनाया कि उसमें स्टेयर जो है ना एक ही अलाउ किया है। एमरजेंसी स्टेयर अगर किसी ने देनी तो बाहर की तरफ दे सकता है, और ताकि उनका यूजेबल एरिया जो उनकी जो डेली जो चीज़ें हैं जो उनकी वर्कबिलिटी के हवाले से है तो उनको प्रमोट किया है। और हाई राइज बिल्डिंग जैसे आपने देखा गुलबर्ग में, अब तकरीबन हमारे बिल्डिंग रेगुलेशन उसको रिस्ट्रिक्ट नहीं करते, हमें सिर्फ एक ही चीज़ उनको रिस्ट्रिक्ट कर रही होती है, वो होती है आपकी सिविल एविएशन का जो कॉरिडोर है, जिसमें से उनके जो आपका जो सिविल एविएशन वालों ने हमें प्रोवाइड किया हुआ रेडियस की, इस जोन में इतनी हाइट की बिल्डिंग बन सकती है, इस जोन में इतनी हाइट की बिल्डिंग बन सकती है। अब जैसे गुलबर्ग है, गुलबर्ग में तकरीबन 300, 350, 400 फुट की बिल्डिंग भी बन सकती है। कुछ एरियाज़ में हाई रिस्ट्रिक्शन है, जैसे वहाँ पर फिजिक्स स्टेट सेंटर वाली साइड पर जैसे जैसे एयरपोर्ट के नज़दीक जाते हैं, वो वहाँ पर हाई राइज बिल्डिंग थोड़ी सी कह लें कि वो कॉरिडोर उसका नज़दीक होता जाता है। अदरवाइज़ हमारे एंड पे बिल्डिंग कुछ 400 फीट की भी बनाना चाहता है तो हमारे बिल्डिंग रेगुलेशन उसको कह लें अलाउ करते हैं। अच्छा सर, ये जो है TMA और LDA के दरमियान जो दायरे इख्तियार का मसला है, ये मसला क्या है और इसको क्या हल कर लिया गया? एक्चुअली जैसे देखें लाहौर के अंदर तकरीबन 4 गवर्निंग बॉडीज़ कह लें या अथॉरिटीज़ जो वर्क कर रही हैं, जिसमें एक DHA है, एक आपका CBD है, एक MCL है, जैसे सिटी डिस्ट्रिक्ट गवर्नमेंट है, एक LDA है, रूडा है, जैसे ना ये अब ओवर टाइम कह लें कि मुख्तलिफ नोटिफिकेशन हुए कंट्रोल एरिया के हवाले से। उसमें तकरीबन 90% एरिया तो हमें पता है। कुछ एरियाज़ ऐसे हैं जैसे कह लें कि रोड बटिंग प्रॉपर्टीज़ हमारे पास है, पीछे वाला एरिया उनके पास है, तो वहाँ पर कन्फ्यूजन क्रिएट हो जाती है। बाज़ का तो वो बिल्डिंग प्लान लोग जो फील करते हैं वो MCL के पास जाके वो उसको इजीली करवा सकते हैं, तो वो या उनकी फीसिस कम होती हैं तो वो कोशिश करते हैं कि वो अपने कह लें कि फीसिस बचाने के लिए तो वहाँ पर जाने की कोशिश करते हैं। एक थोड़ा सा हमारा तकरीबन 10% वाला एरिया जो है इसमें गवर्नमेंट ने टेकअप किया हुआ है, तो होपफुली इंशाल्लाह ये इशू जो है इसी गवर्नमेंट के अंदर ही रिजॉल्व हो जाएगा। अच्छा वसीम, बताइए LDA इसकी ताकत क्या है और इसकी कमजोरियां क्या हैं? आपने ऐसा सवाल किया है कि जिस पे मैं घंटों बात कर सकता हूं। मैं समझता हूं कि शायद हुकूमत पंजाब का सबसे मजबूत जिन LDA, ठीक है। मैंने यहाँ तक लोगों को कहते सुना है, जिस तरह आप बड़ी मजबूत कमांड रखते हैं पुलिस वालों के ऊपर, अगर पुलिस के पास लोगों को क्राइम कंट्रोल है तो LDA के पास ज़मीन का कंट्रोल है। और ज़मीन का कंट्रोल वो कंट्रोल है जिसके ऊपर आपने देखा है माजी में हमने जंगें देखी हैं, सिकंदर से लेकर आज तक लोग जन और ज़मीन लड़ते आए हैं। वो क्या है? वो ज़मीन है। तो बेसिकली LDA, चाहे आप घरों की बात कर लें, चाहे कमर्शलाइजेशन की बात कर लें, चाहे आप सड़कों की बात कर लें, पार्क्स की बात कर लें, तो आप जिस जगह पे चलते हैं दैट स्पेस बिलोंग्स टू LDA। वो जो जगह है वो LDA की है, और अगर वो ज़मीन LDA आपके नीचे तंग करे तो डेफिनेटली ये तो आप तंग कर सकती है। ये ताकत है। कमजोरी है क्या क्या? कमजोरी मैं समझता हूँ लैक ऑफ ट्रेनिंग है।
ٹھیک ہے. اب جا کر ایل ڈی اے کے اندر جو افسران ہیں، جس طرح آپ نے کہا کہ شاید آپ کو محبت ہوگی سی ٹی پی صاحب سے اس لیے آپ ان کی تعریف کر رہے ہیں، نہیں ایسا نہیں ہے. میں نے آنکھوں سے جو دیکھا میں نے وہی بیان کیا. اب کوئی ایک تبدیلی نظر آ رہی ہے. کمزوری میں سمجھتا ہوں کہ ایل ڈی کے پاس ریسورسز کی کمی ہے. ٹھیک ہے، ابھی بھی جو ہے ایل ڈی اے جتنے امپلائز کے ساتھ کام کر رہا ہے اس سے دگنے مزید رکھے جا سکتے ہیں. ان کے پاس جو ہے لیک آف ریسورسز ہیں، ان کی کمی ہے. اور تیسری ڈیفینیٹلی انسانوں کے اندر ایک لالچ بری چیز ہے. ابھی بھی کچھ کالی بھیڑیں ایل ڈی کے اندر ایسی موجود ہیں جو لوگوں سے جب تک کچھ بٹور نہیں لیتے تب تک ان کا کام نہیں کرتے. تو میں سمجھتا ہوں کہ جو کمزوریاں ہیں وہ انسانی لالچ، افسران کا وہاں پر پائے جانے والے لوگوں کا لالچ ہے، یا وہاں پر جو لیک آف ریسورسز ہے ان کی کمی جو ہے. سر طاقت بھی بتا دی، کمزوریاں بھی بتا دیں، کس حد تک متفق ہیں وسیم کی بات سے آپ؟ دیکھیں، وہ کہہ لیں کہ کمزوریوں کو ہمیں بھی پتہ ہے کہ ہماری کمزوریاں ظاہر اب ہیومن بینگ ہے نا، لالچی ہیں، تو ہم اس کا ایک ہی حل ہوتا ہے کہ آپ چیزوں کو بہتر کر لیں، سسٹم کو امپروو کر لیں. اس میں ظاہر یہی ہے اپنے جتنا ہیومنلی انٹریکشن کم کرتے جائیں گے، جتنا لوگ ہمارے سٹاف سے ہم سے انٹریکشن کم ہوگا، ڈیجیٹل چلی جائے کی چیزیں، تو اتنا ہی کہہ لیں کہ آپ کا کرپشن کا جو آنسر ہے نا وہ کم ہوتا جائے گا. کتنے کرپٹ، کتنے لالچی اظہر کی آئے گرفت میں سر؟ یہ تو ایک مشکل سوال ہے. میں نے کہہ لیں کہ میرا پیرامیٹر تھوڑا سا یہ ہے کہ میں دیکھتا ہوں کہ بھی آپ سسٹم کو امپروو کریں، آپ لوگوں کو موقع ہی نہ دیں، بجائے اس کے کہ بھئی آپ جب سسٹم، جیسے ایک فائل ہے نا، مینول فائل ہمارے ایک ریکارڈ کیپر کے پاس پڑی رہتی تھی، 20 دن سے پڑی ہوئی ہے. تو جب میں سسٹم امپروو کر رہا تھا، مزے کی بات ہے ایک ریکارڈ کیپر آتا تھا، سر میرے پاس کام بڑا ہے. تو اب مجھے پتا تھا کہ یہ بندہ 20 دن فائل اپنے پاس رکھتا ہے، کوئی 1500 5000 روپے ملتے ہیں تو یہ آگے موو کرتا ہے. تو پہیے لگ جاتے ہیں نا تھوڑا سا. تو وہ ظاہر ہے ہمیں بھی، آپ ڈیلی کی 100 فائل آ رہی ہے تو اس میں آپ کو کون سی پتہ ہے کہ کون سی اس نے روک لی، تو آپ کے سسٹم کے اندر لوگوں کو خیال ہے کہ رک گئے. ہم ایک ایک چیز کو تھوڑی دیکھ رہے ہیں، روزانہ بلک میں فائلیں آ رہی ہوتی ہیں. تو ہم نے اس کا کیا حل کیا کہ اب سسٹم کو امپروو کیا. اب اس کے پاس فائل جاتی ہی نہیں ہے. یہ ہمارے ڈی جی کا ویژن تھا، اس نے پہلے دن ہی آگے کہا تھا کہ یار مجھے یہ سسٹم، جو کرپٹ سسٹم، اس کو ختم کرنا ہے. ہی از ویری کہہ لیں کہ نا ویژنری پرسن. وزارت پنجاب گورنمنٹ کی بھی ڈائریکشن تھیں. تو ہم نے جتنا بھی کام کیا ڈیجیٹائزیشن کی طرف آئے ہیں. اب نہ کوئی ریکارڈ کیپر کے پاس جاتا ہے. اب جیسے آپ کی فائل آپ نے اپلائی کی، اب گھر بیٹھے آپ ٹریک کر رہے ہوں گے، اس وقت میری فائل اظہر کے پاس چلی گئی ہے، اس نے کتنا ٹائم لیا، اس دن فائل میری ریکارڈ چلان کے لیے چلی گئی ہے، اور چلان آپ کی کہہ لیں گے بیٹھے بیٹھے گھر آپ کو سسٹم ہمارا جو مانیٹر آپ خود سے ہی کر رہے ہوتے ہیں. میں بھی دیکھ رہا ہوتا ہوں اپنے ڈیش بورڈ پہ کہ میری جو فائل ہے 6 دن کے بعد اگر نہیں کسی نے کی پروسیس تو وہ ریڈ ہو جائے گی. ریڈ ہوگی تو میں ڈیلی دیکھ رہا ہوتا ہوں کہ یہ فائلیں کس کس کے پاس. اچھا سر، یہ جو غیر قانونی ہاؤسنگ اسکیمیں بن جاتی ہیں، سوسائٹیاں بن جاتی ہیں، یہ کیسے بن جاتی ہیں آپ کی نظر سے بچ کے؟ ایکچولی اب غیر قانونی ہاؤسنگ اسکیم میں ایک جو ہمارا جو ماسٹر پلان ہے نا، اب ایک تو فیکٹر یہ ہے کہ 2021 کے بعد نا آبسلیٹ ہو گیا ہوا، نیا ماسٹر پلان کی ضرورت ہے. اب لاہور کی گروتھ دیکھیں نا، اب 4.4 اس وقت 4.2 گروتھ ریٹ ہے. مائیگریشن پل فیکٹر بہت زیادہ ہے. اب 250 تک ہم نے ایسٹیمیٹ لگایا ہماری لاہور کی جو آبادی ہے وہ تقریباً 2.5 کروڑ ہو جائے گا، پریزنٹ 1.30 کروڑ. ٹھیک ہے نا. تو آپ دیکھیں اب ان کے لیے ہاؤسنگ کی ڈیمانڈ بھی چاہیے. ہر سال ہمیں کچھ 30 سے 40 ہزار گھر چاہیے لاہور کے لیے. اب لاہور میں اگر ہم پلانڈ طریقے سے ان کو نہیں پرووائڈ کریں گے تو وہ کیا کریں گے، کچی آبادی انلیگل سکیمز کی شیپ میں نکلیں گی. وہ گرین ایریا میں بھی ہو سکتی ہیں، انڈسٹریل میں بھی ہو سکتی ہیں، اور سلم ایریاز میں بھی ہو سکتی ہیں. تو اس میں ہمیں جو ہم ایل ڈی اے ورکنگ بھی کر رہے ہیں، جو ماسٹر پلان ہے نا لاہور کا، تاکہ اس میں فردر فیوچر کے کوریڈور جو ہے نا ان کو ہم کھولیں اور جو پلانڈ طریقے سے لاہور کی گروتھ ہو. اچھا سر، ڈیجیٹل فائل کا پروسیس سسٹم، اس کے بارے میں تو کچھ بتائیں سر. ڈیجیٹل فائل کا پروسیس سے بڑا سمپل ہے. آپ نے جو آپ کے ڈاکومنٹس ہیں اس کو آپ نے اسکین کر کے، اور جو آپ کی پی ڈی ایف شیپ میں یا آٹو کیڈ کی شیپ میں اس کو آپ نے اپلوڈ کر دینا ہے. ہمارے سسٹم میں ہم اپنا، میرے اگر پاس آگے ہمارا ایک بندہ بیٹھا ہے وہ اس کو روٹ کرے گا، کس سے ریلیٹڈ فائل اس کو روٹ چلی جائے گی، ڈرائنگ سے ریلیٹڈ ہے ڈرائنگ میں چلی جائے گی. ڈرائنگ والے اس کو اسکروٹنائزڈ کر کے چلان ایشو کر دیں گے، ریونیو میں چلی جائے گی، چلان والے اپلوڈ کر دیں گے، آپ اس کو آن لائن پے کر دیں گے.
آن لائن پے کریں گے، جیسے ہی وہ اس کی اپروول ہو جائے گی، اپروول ہو کے کہہ لیں کہ کاؤنٹر پہ چلے گی، پرنٹ ہو کے آپ مینولی آپ اس کو ایس ایف پی پیپر جو ہمارا سیکورٹی فیچر پیپر ہے اس کو کلیکٹ کرنا چاہیں ہمارے ون ونڈو سے کلیکٹ کر لیں، ادروائز بار کوڈ کے ساتھ آپ کی کہہ لیں کہ آپ کے کہہ لیں آپ کے ڈسپوزل آپ کے ای میل میں یا آپ کو جہاں پہ آپ نے اپلائی کیا آپ کو وہ سارا نظر آ رہا ہوگا۔ اچھا، اس میں سر کی بات سے ایک ایڈ کرتا جاؤں، یہ انہوں نے ایک بڑا خوبصورت لفظ بولا بار کوڈ، جس کو کیو اے آر کوڈ کہتے ہیں۔ اچھا، کیو آر کوڈ جو ہے نا اس نے ایل ڈی اے میں چیزوں کو بڑا بدلا ہے۔ اچھا، پہلے کیا ہوتا تھا، بدلا ہے جی؟ میں بتاتا ہوں پہلے کیا ہوتا تھا۔ پہلے یہ ہے کہ ایک بلڈنگ ہے، لیٹ سے وہ انلیگل کمرشل ایکٹیویٹی کر رہے ہیں، تو کیا جو نیچے والا عملہ ہے وہ سپروائزر وغیرہ وہ کیا کرتے تھے، وہ خود ہی افسران کے سائن کرنے کے بعد وہ اس کو جا کر ایک نوٹس دے دیتے تھے، خود ہی سائن کرنے کے بعد، خود ہی سائن کرنے کے بعد جو نیچے والا عملہ ہے، بالکل ٹھیک ہے، آفیسر کو نہیں پتا، آفیسر کو نہیں پتا ہوتا تھا، ٹھیک ہے، وہ خود ہی جناب ایک سائن کرنے کے بعد اس کو جا کر دے آتے تھے اور پھر اس کے ساتھ ڈیل کر کے کچھ چند ہزار روپے اس سے بٹور لیتے تھے، اور یہ سلسلہ بڑا جاری تھا۔ لیکن اب ایل ڈی اے نے ایک بڑا انٹرسٹنگ کام کیا ہے کہ جو بھی نوٹس ہے اس پر ایک کیو آر کوڈ ہے جس کو آپ سکین کر لیتے ہیں، اگر وہ سکیننگ میں ہے تو اٹس فرام دی ٹاپ، یہ آفیسرز کی طرف سے آیا ہے، یہ ڈپٹی ڈائریکٹر کی طرف سے آیا ہے، یہ ڈائریکٹر کی طرف سے آیا ہے، یا اے ڈی کی طرف سے آیا ہے۔ اگر اس کے اوپر کیو آر کوڈ نہیں ہے تو وہ قطعاً کسی بھی اچھا وسیم مجھے بتائیں کہ ایل ڈی اے کا جو پائیدار ماڈل ہے اس نے اب تک کیا حاصل؟ اچھا، یہ جو ڈی صاحب جب سے آئے ہیں انہوں نے سب سے زیادہ فوکس، ایون جو ٹاؤن پلاننگ کے افسران ہیں، جو سی ٹی پی حضرات ہیں، انہوں نے بھی سب سے زیادہ فوکس، اچھا اس میں سمجھنا یہ ہے کہ سسٹینیبل ماڈل ہے کیا، وہ سمجھانا آپ نے۔ سسٹینیبل ماڈل سے سادہ سمپل لفظوں میں مراد یہ ہے نو پروفٹ نو لاس۔ اچھا ٹھیک ہے، پہلے کیا ہوتا تھا، آفیسر آتا تھا، دے ٹرائی ٹو ہائی رائز دا پروفٹ، وہ پروفٹ کو اوپر لے جانے کی شکل میں بہت بڑی ایسی غلطیاں کی جاتی تھی کہ وہ بالکل وہ پٹھا بیٹھ جاتا تھا، ٹھیک ہے۔ اب سسٹینیبلٹی سے مراد ہے کہ کم از کم صرف وہ چیزیں کی جائیں جن کو لانگ ٹرم چلایا جا سکے، یہ ایک فیوچرسٹک اپروچ ہے، فیوچرزم کو دیکھتے ہوئے لے کر چلا جاتا ہے۔ تو میں اگر اس کو پھر اگین دوبارہ سادہ لفظوں میں کہوں تو سسٹینیبلٹی سے مراد یا سسٹینیبل ماڈل سے مراد نو پروفٹ نو لاس کے اوپر چیزوں کو سسٹین کرنا ہے، آنے والے وقت تک لے کر چلنا۔ اچھا اظہر یہ بتائیے گا کہ ایل ڈی اے کے مستقبل کے کیا اقدامات ہیں، کیا ترجیحات ہیں، کس طرح آپ ان معاملات کو مزید بہتر بنانے کی کوششیں کر رہے ہیں؟ ایل ڈی اے بیسیکلی دیکھیں فیوچر پلان ہمارے تو یہی ہے کہ ہم سٹرکچر پلان جو اپنی روڈس ہیں ان کو بنائیں تاکہ جو ایک سکیلٹن ہوتا ہے سٹی کا، جس طرح ٹریفک آپ کی بڑھ رہی ہے اس کو آپ کر لیں۔ سیکنڈ یہ ہے کہ ہماری جو فیوچر کے اندر ہم اپنا ماسٹر پلان ہے اس کو ریوائز کریں تاکہ جو سٹی کے اوپر ایک 250 میں ہمیں جو پاپولیشن کا ایک فیس کرنا ہے، اور فردر فیوچر کے ہمارے جو پروجیکٹس ہیں ابھی سے ہم ان کو کہہ لیں کہ نا پائپ لائن میں لے آئیں اور ان کو کہہ لیں کہ نا بلیو پرنٹ میں شیپ میں لے آئیں۔ اور فردر جو ہماری جو ایل ڈی اے میں پلان یہی ہے کہ ہم اپنی جتنا بھی بلڈنگ پلانز ہیں ان کو اے آئی پہ لے جائیں، آرٹیفیشیل انٹیلیجنس، جو کہ آپ کو پتہ ہے کہ بہت زیادہ اب آنے والے وقت میں سب کے لیے ایک چیلنج ہے اور فیسیلیٹیشن کا ہے۔ تو ہم جتنے بلڈنگ پلانز ہیں ہماری ہیومنلی جتنے بھی انٹریکشن ہم کم کرتے جائیں، مطلب بلڈنگ پلان کسی نے اپلائی کیا ابھی تو ہم خود سے دیکھ رہے ہیں کہہ لیں کہ اس کو وہ اس کی ٹیکنیکلٹی، اس کی اسکوٹی، آنے والے وقت میں کہہ لیں کہ ہمارے سافٹ ویئرس آرٹیفیشیل انٹیلیجنس پہ چلے جائیں گے جو خود ہی چیک کریں گے اور خود ہی کہہ لیں کہ اپروول جو سسٹم ہے اس کو ہم مزید فیسیلیٹیٹ کر دیں۔ اچھا اگر آپ نہیں سمجھتے کہ جو بہتری جو معاملات اب بہتر ہوئے ہیں ایل ڈی اے میں، یہ بہت پہلے ہو جانے چاہیے تھے؟ جی بالکل، آپ سے پہلے افسران کی یہ ترجیحات یہ نہیں، میرا ایکچولی بیسیکلی اس میں دیکھیں آپ کا جو گورنمنٹ جو ٹاپ گورنمنٹ بڑی امپورٹنٹ ہوتی ہے، اور اس کے بعد جو کی پوسٹ ہماری جیسے ڈائریکٹر جنرل ایل ڈی اے ہیں ان کا ویژن بہت زیادہ امپورٹنٹ ہوتی ہے۔ لیکن ہمیں جو پریزنٹ ڈی جی ایل ڈی اے ہیں ان کا بہت زیادہ فوکس کہہ لیں کہ نا پبلک فیسیلیٹیشن پہ ہے، سسٹم کو امپروو کرنے پہ۔ جب بھی آپ نے کوشچن کیا کہ جی آپ کرپشن کو کیسے روکیں گے، ایک تو یہ نا پکڑ کے آپ بندہ ذبح کر دیں، اس کو اینٹی کرپشن کے حوالے کر دیں، یا اس کے بعد کریسیو ایکشن جتنے بھی آپ نے اس کے خلاف لینے لیں گے۔ ایک ہے کہ آپ اس کو موقع ہی نہ دیں، چیزوں کو اتنا امپروو کر دیں کہ اتنا کرسٹل کلیئر کر دیں کہ کسی کو موقع ہی نہ ملے اتنا، اور کہہ رہے جب موقع ہی نہیں ملے گا تو آپ کیسے کر سکیں گے۔ تو ہمارا آنے والے وقت میں ہمارے ڈی جی کا، ہمارا پورے ایل ڈی کا فوکس یہی ہے کہ ہم سسٹم کو اتنا امپروو کر دیں کہ چیزیں بہتر ہو جائے لوگوں کی ہیں۔ اچھا وسیم، ایل ڈی اے کے معاملات کو آپ دیکھتے ہیں، آپ بتائیں کیا سمجھتے ہیں کہ کس طرح یہ مزید بہتر ہو سکتے ہیں، کیا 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 جائے تو ایل ڈی اے جو ہے وہ ایک مثالی ادارہ بن سکتا ہے؟
اچھا میں اس میں صرف ایک چیز ہی سجیسٹ کرتا ہوں، وہ ہے کوآرڈینیشن ان بٹوین دا ڈپارٹمنٹس ایز ویل ایز کوآرڈینیشن ان بٹوین دا ڈپارٹمنٹ اینڈ دا گورنمنٹ. گورنمنٹ اور ڈپارٹمنٹ کے درمیان جو کوآرڈینیشن ہے اگر اس کو بہتر کر لیا جائے تو یہ میری ذاتی آبزرویشن ہے، ان ایل ڈی اے دیر آر گڈ پیپل، اچھے لوگ ہیں. ہاں چند برے لوگ بھی ہیں، ان کو اگر سائڈ پہ کر دیا جائے تو اگر ایوریج دیکھی جائے تو زیادہ تر اچھے لوگ ہیں. اور جس طرح اب یہ جو ہمارے ڈی جی صاحب ہیں طاہر فاروق صاحب، ہی از اے ویری سمپل مین، انتہائی سمپل انسان ہے. ڈی جی ایل ڈی اے کی سیٹ ایک بڑی بھاری سیٹ ہے، لوگ بات تو یہاں تک کہتے ہیں کہ جو ڈی سی لاہور ہے اس سے بھی یہ ایک بڑی سیٹ ہے، لیکن وہ اس سیٹ کو اتنی خوبصورتی سے اور ایک عام آدمی کے طور پر انہوں نے چلایا ہے. وین ایور آئی وزٹڈ ہم، میں جب بھی ان کے پاس گیا ہوں، ہی از اویلیبل ٹو لسن می، وہ اویلیبل ہیں بات کو سننے کے لیے. لیکن جو مجھے کمزوری نظر آئی ہے وہ کمزوری یہ ہے کوآرڈینیشن نہیں ہے. جیسا کہ ڈیجیٹل اصطلاحات متعارف کروا دی گئی ہیں لیکن اس پروگرام کی ٹریننگ نہیں ہے. ٹھیک ہے بھائی، جب آپ اس کو ڈیجیٹلائز کر رہے ہیں تو اس کے ساتھ ٹریننگ بھی امپورٹنٹ تھی. اب لیک آف ٹریننگ کی وجہ سے ایون جو ڈیجیٹل سسٹم ہے اس کے اندر بھی کچھ مسائل آتے ہیں. مثلا ایک آٹومیٹک سسٹم ہونا چاہیے تھا، لیکن بعض اوقات لوگوں کو پریشانی سہنا پڑتی ہے کہ ایک چیز اگر لیٹ سے آئی ٹی والوں کے پاس چلی گئی ہے تو آئی ٹی والوں کے پاس جا کر انہیں کہنا پڑتا ہے کہ جناب اس کو آگے فارورڈ کر دیں. اگر ریونیو ڈپارٹمنٹ کے پاس چلی گئی ہے تو ریونیو ڈپارٹمنٹ والوں کے پاس جا کے جگانا پڑتا ہے، ان کو جانا پڑتا ہے، جگانا پڑتا ہے، جگانا پڑتا ہے. ٹھیک ہے، جانا پڑتا ہے، جگانا پڑتا ہے کہ اس کو فارورڈ کر دیں. تو میرے خیال میں جو ایل ڈی اے میں سب سے زیادہ بہتری لائی جا سکتی ہے دیٹ از کوآرڈینیشن ان بٹوین دا ڈپارٹمنٹس. ٹھیک ہے، جس طرح ہاؤسنگ ہے اس کا کوآرڈینیشن ٹی پی کے پاس ہو، ٹی پی ہے اس کا کوآرڈینیشن ایم پی کے پاس ہو. کوآرڈینیشن یعنی کہ رابطوں کا فقدان ہے. آپ کے کہنے کا مقصد یہ ہے کہ یہ رابطوں کا عمل اگر ٹھیک ہو جائے جی تو کافی کچھ بہتری آ سکتی ہے. اور اوپر سے جو گورنمنٹ ڈائمینشن دیتی ہے، یہ سسٹینیبل ماڈل اگر آگے چلتا رہتا ہے تو میرا خیال ہے کہ ایل ڈی اے سے بہتر اور ادارہ نہیں ہے. اچھا اظہر لگے ہاتھوں یہ بتا دیجیے گا، اب یہ نہ کہیے گا کہ یہ ایسا نہیں ہوتا، کتنی سیاسی مداخلت ہے آپ کے؟ آنیسٹلی بتاؤں پریزنٹ میں تو بالکل نہیں ہو رہی. اچھا، مطلب پی ٹی پولیٹیکل کویسچن ہے، لیکن میرا پچھلے دور میں تھوڑی سی پولیٹیکل انٹرفیرنس زیادہ تھی. حالانکہ اس دور میں تو کہنا ہے کہ ہمیں کبھی کسی ایم پی ایم این اے کا فون آیا ہوگا اظہر صاحب اینو چھاڑ دیو یار، نہیں فون آپ ظاہر چھوٹا موٹا ہم یہ تو نہیں کہہ سکتے ریکویسٹ نہیں کرتے، وہ تو ظاہر ہے پولیٹیکل لوگ ہیں وہ کرتے رہتے ہیں. لیکن ہمیں کوئی کبھی اتنا پریشر نہیں کبھی کسی قسم کا آیا کہ جی ہم نے یہ کام غلط بھی کرنا ہے. اس میں ظاہر بہت زیادہ کریڈٹ جاتا ہے ہمارے جو پریزنٹ وی سی ہیں میاں مرغوب صاحب، وہ بھی بہت نیک انسان ہیں، ایماندار بندے ہیں. وہ ہمیں نہ غلط کام کہتے ہیں بلکہ ہمیں گائیڈ کرتے ہیں، بلکہ ہمیں سپورٹ کرتے ہیں. اینڈ سیکنڈ ہمارے ڈائریکٹر جنرل ایل ڈی اے کہ وہ تو ایک نا، اگر میں کہوں گا کہ بھی ون آف دا بیسٹ ڈی جی ایل ڈی اے ایز اے ہیومن بینگ اور کہہ لیں کہ ایز اے وینری پرسن، تو اس میں کوئی مذاکرہ چیف ٹاؤن پلانر 2 اظہر علی کیا پیغام دیں گے عام شہری کو ایل ڈی اے کے حوالے سے؟ اس میں سمپل سا یہ ہے جی، ایل ڈی اے اگر آپ کوئی بھی اگر آپ فائل سبمٹ کرتے ہیں یا کوئی بھی آپ کا کیس ہے، آپ اس کو خود پرسیو کریں. آپ کے بارے میں جو نیگیٹیوٹی آپ کے ذہن میں بھر دی گئی ہے کہ ایل ڈی اے میں کام نہیں ہوتا، میں نے ایسے لوگ بھی دیکھے ہیں وہ آتے ہیں اپنا کام، اگر کوئی ہرڈل بھی آتی ہے وہ کہتے ہیں ہم نے کسی کو پینی پے نہیں کرنا، تو ان کا بڑے سکسیزفلی وہ اپنا کام کروا کے جاتے ہیں اور ان کا سوچ بھی چینج ہو جاتی ہے. کیونکہ رشوت لینے والا اور دینے والا دونوں جہنمی ہیں. اگر آپ رشوت دے رہے ہیں تو اٹ مینس کہ آپ بھی اس میں شامل ہیں. جب آپ بن جائیں گے کہ اچھے سٹیزن بن کے، جب رشوت دیں گے ہی نہیں تو لینے والے کہاں سے رہ جائے گا. اور آپ کے کام انشاءاللہ فیوچر میں کہہ لیں کہ آپ دیکھیں گے ایل ڈی اے میں بہت بہتر ہوں گے. آپ نے باتیں سنی چیف ٹاؤن پلانر 2 ایل ڈی اے اظہر علی کی اور سینئر صحافی محمد وسیم وڑائچ کی. یہاں پروگرام نیوز ون اسپیشل کا وقت ختم ہوا چاہتا ہے. اگلے پروگرام تک کے لیے مجھے اور میری ٹیم کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.